जेल में डालिए। ये क्या समझते हैं हम आ रहे कई दिन जेल में होंगे तो हम सड़कों पे होंगे, स्कूल बंद, बच्चों का जिया। शुक्रगुजार हूँ अपना शहर मियाँ वाली का कि उन्होंने मुझे मौका दिया अपने ख्यालात के इजहार का। जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा, जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे, इस एहतजाज में मजीद शिद्दत आती जाएगी। पूरा पंजाब इस वक्त सरापा एहतजाज है, महव एहतजाज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मियाँ वाले अपने शहर के साथ आपका मोहम्मद इरफान आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, पंजाब भर की तरह मियाँ वाली में भी टीचरों का एहतजाज जारी है। अगर हम ख़वातीन की बात करें तो वो भी एहतजाज करते हुए सड़कों पर निकल आई हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि एहतजाज सरापा एहतजाज यहाँ पर जारी है। हम टीचरों से पूछते हैं कि इनके क्या मुतालबात हैं और ये एहतजाज मज़ीद कितने दिन तक जारी रहेगा। जी वास्सलाम, प्रोफेसर मोहम्मद खालिद, पंजाब प्रोफेसर एंड लेक्चर एसोसिएशन। सर बताइएगा, ये एहतजाज कितने रोज़ तक जारी रहेगा और आपके क्या मुतालबात हैं? हम अभी एहतजाज ख़त्म कर सकते हैं अगर नकवी आज ऐलान कर दे कि मैंने तमाम मुलाजमीन के मुतालबात पूरे कर दिए हैं। हमारा कोई एहतजाज का प्रोग्राम नहीं है, लेकिन अगर इन्होंने हमारे मुतालबात ना माने तो जब तक मुतालबात पूरे नहीं होते हम उस वक्त तक एहतजाज जारी रखेंगे। हमारे 3 बड़े मुतालबात हैं। हमें पूरी लीव इनकैशमेंट दी जाए, यानी 12 महीनों की तनख्वाहें। दूसरा, हमारी पेंशन आखिरी रनिंग बेसिक पे होनी चाहिए, ना कि 3 का औसत। और तीसरा, प्राइवेटाइजेशन नामंजूर है, क्योंकि गरीब का बच्चा जमा हमारे पास पढ़ता है, अमीर तो बड़े बड़े जगहों पे पढ़ते हैं, गरीब हमारे पास पढ़ता है। लिहाजा ये तीनों मुतालबात आज नोटिफाई कर दे, हम एहतजाज खत्म कर देंगे। नाज़रीन, हमारे साथ टीचर मौजूद है। सर बताइएगा कि ये एहतजाज कितने दिन तक जारी रहेगा? ये अभी जब तक हमारे मुतालबात मंजूर नहीं होते उतने तक ये एहतजाज हम जारी रखेंगे। और क्या मुतालबात है? हमारे मतलब लीव कैशमेंट का है, उन जो हमें मिलता था वो इन्होंने कम कर दिया है। दूसरा, निजकारी का स्कूल ये हमारे बेच रहे हैं, ये मसला है। प्राइवेटाइजेशन हो रही है हमारे स्कूलों की, ये मेन मसला है हमारा। और एहतजाज कितने दिन से ये जारी है? ये 10 दिन हो गए हैं इसको एहतजाज को। जब तक मुतालबात मंजूर नहीं होते उतने तक ये एहतजाज हमारा जारी रहेगा। एहतजाज अजीज तो धरना उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक मुतालबात तस्लीम नहीं होते। और मुतालबात हमारे वही जायज़ हैं। ये जो इनकैशमेंट लीव है और ख़ासकर पेंशन और अब फैमिली पेंशन, तो ये हम तो ये मुलाजिम पेशा लोग, ये हमारे बुढ़ापे का सहारा है। यही चीज़ बच्चों के लिए पूरा हम अपनी सारी ज़िंदगी अब सर्फ कर देते हैं। और यही एक उम्मीद होती है कि चलो जी आखिर में जाके जो कुछ हमें मिलेगा उससे हमको बच्चों की शादियां कर सकेंगे या कोई मकान बना सकेंगे। शाहिद खान नियाजी, इनसे पूछते हैं कि जी इस कानून को कैसा देखते हैं। ये खुद वकील हैं, कानून को समझने वाले हैं। जी सर, क्या कहेंगे ये पंजाब हुकूमत ने जो कानून बनाया है इसके बारे में आपकी क्या राय है? जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं बतौर एडवोकेट ये जो मामला चल रहे हैं या जो ये साज़ा कराम के साथ जो ज़्यादती कर रही है इंटरिम गवर्नमेंट, इसकी मैं भरपूर अल्फाज में और सख्त अल्फाज में मुज़ाहमत करता हूँ। और सेकेंडली अपने बिहाफ पे, अपनी डिस्ट्रिक्ट बार की बिहाफ पे, और ये मैं ऑन एयर ये कमिटमेंट देता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला डिस्ट्रिक्ट बार मियाँ वाली हर लम्हा शाना बशाना अपने साज़ा कराम के साथ ही खड़े हैं और इंशाअल्लाह स्टैंड करेंगे। सेकेंडली, ये जो जितनी इंटरिम गवर्नमेंट ये जो पॉलिसीज़ वगैरह बना रही है, तो ये टोटली अगेंस्ट द लॉ है, टोटली इलीगल है। क्योंकि अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशनल जो इंटरिम गवर्नमेंट या निगरान सेटअप होता है, उनके पास ये इख्तियारात भी नहीं है कि वो प्रोविंशियल लेवल पे कुछ तरह की पॉलिसीज़ बनाएं। और ये जितनी पॉलिसीज़ हैं टोटल बेसिक फंडामेंटल राइट्स ऑफ जो हमारी शहरी हैं या जो हमारे लोग हैं, स्पेशली टीचर्स हैं, तो ये टोटल इलीगल हैं। और इंशाअल्लाह ताला हम पहले भी यहाँ पे अपने जो हमारे असातिज़ा कराम है, क्योंकि आप जानते हैं कि जो उस्ताद का रुतबा या मकाम है किसी भी सोसाइटी के अंदर, तो उसको बाप का दर्जा हासिल है। और ये जो आजकल जो असातिज़ा कराम या टीचर्स के साथ कर रहे हैं, उनको मुख्तलिफ़ कार्रवाइयों में, इल्लीगल कार्रवाइयों में अरेस्ट कर रहे हैं, उनके खिलाफ FIRs दे रहे हैं। तो ये हम उनको यही मैसेज देंगे कि होश के नाखन लें कि वो इंसान या वो डिपार्टमेंट या वो शख्सियात जो टीचर्स हैं कि जो कौम के मौमार हैं, अगर आप उनके साथ इस तरह करेंगे तो जो एक आम शहरी है उसके बारे में क्या होगा।
تو یہ جتنی بھی یہ ان کی ڈیمانڈ جو ہیں، چاہے وہ جو مختلف پرائیویٹائزیشن کر رہے ہیں، جب پینشن سے ریلیٹڈ ہیں، یا جو ان کے لوگوں کو یا ٹیچر حضرات کو اریسٹ کیا گیا ہے، تو ہم اس کو فل کنڈیمڈ کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہمارا سٹانس جو ان کے ڈیمانڈ یا مطالبات ہیں اس کے ساتھ ہے، اور اس کے شانہ بشانہ ہم کھڑے ہوں گے انشاءاللہ۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ ایک اور ٹیچر صاحب موجود ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کے کیا مطالبات ہیں۔ سر بتائیے گا کہ آپ کے کیا مطالبات ہیں اور یہ احتجاج کتنے دن تک جاری رہے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد یونس کلیار، صوبائی الیکشن کمشنر انجمن اساتذہ پاکستان۔ میں شکر گزار ہوں اپنا شہر میاں والی کا کہ انہوں نے مجھے موقع دیا اپنے خیالات کے اظہار کا۔ تو ان کا جو سوال ہے اس کے بارے میں ہم ابھی کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہمارا احتجاج جو ہے وہ کتنے دن جاری رہے گا، کیونکہ حکومت کی طرف سے ابھی تک کوئی جو پازیٹیو پیش رفت ہے مذاکرات کی وہ ابھی شروع نہیں ہوئی۔ ابھی میری لاہور میں جو ہمارے مرکزی اگیگا کے قائدین ہیں پروفیسر ندیم اشرفی صاحب، ان سے بھی ابھی بات ہوئی ہے۔ تو حکومتی سطح پر ابھی تک ہمارے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، نہ کسی نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ سر میں دیکھ رہا ہوں کہ استاذ کی گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے باہر ملک میں؟ جی، یہ اساتذہ کی جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں، خصوصاً بکھر میں جو رات کو کریک ڈاؤن ہوا ہے، ہمارے اور بھی مرکزی قائدین کوٹ لکھپت جیل میں 3 MPO کے تحت، حالانکہ جو ان کے خلاف FIR ہوئی تھی وہ تو کورٹ نے خارج کر دی تھی، لیکن بعد میں DC جو محترمہ ہیں وہ نقوی صاحب کی کزن ہی ہے، لاہور کی DC، انہوں نے 3 MPO کے تحت یہ بھی زیادتی کی ہے، اور ہمارے قائدین کو انہوں نے 30 دن کے لیے گرفتار کر کے رکھا ہوا ہے۔ اس میں PPLA کے صدر جو ہیں وہ ہیں ہمارے پنجاب کے صدر شریف زاہد صاحب ہیں، انجمن اساتذہ پاکستان کے ڈاکٹر کلیم ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ہم اس کو کنڈیمڈ کرتے ہیں کہ یہ جو ہے نا غیر قانونی گرفتاریوں کا سلسلہ روکا جائے۔ اور اس کے سارے علاوہ احتجاج کافی روز سے جاری ہے، جس کی وجہ سے سکول بھی بند ہے، یونیورسٹی بند ہے اور کالج بھی بند ہے، جس کی وجہ سے بچوں کی تعلیم کا ضیاع ہو رہا ہے۔ اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، یہ اس ضیاع کی جو ساری ذمہ داری ہے وہ نقلی وزیر اعلیٰ محسن نقوی پر میں ڈالتا ہوں کہ دیکھیں، اگر کہیں بھی مہذب قوموں میں اگر احتجاج ہوتا ہے، اور ہمارا جو احتجاج ہے وہ ہم ان سے کوئی نئی چیز مانگنے نہیں جا رہے، ہم تو پرانی جو چیزیں ہیں انہی میں کٹ کے لیے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان پہ کٹ نہ لگائی جائے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں امن شیر خان صاحب، جن کا تعلق میاں والی کے گاؤں چدروتی ہے، جو پنجاب ٹیچر یونین کے میاں والی سے صدر ہیں۔ ان سے پوچھتے ہیں کہ سر آپ کے کیا مطالبات ہیں، اور آپ اپنے حکومت کے کون سے مطالبات پیش کرنا چاہتے ہیں کہ یہ تعلیمی ادارے دوبارہ سے کھل جائیں، ہمارے بچے جو ہیں کہ اس وقت وہ گھروں میں بیٹھ گئے ہیں، وہ تعلیم سے محروم ہو گئے ہیں۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے آپ کا شکریہ کہ آپ ہمارے پاس ہے۔ سوشل میڈیا سب سے بڑی طاقت ہے کسی کی آواز پہنچانے کے لیے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا سب سے پہلا مطالبہ لیو انکیشمنٹ، اس کے علاوہ ریٹائرمنٹ ہے، اس کے علاوہ سکولوں کی نجکاری، AU SSC کی ریگولائزیشن۔ آپ AU کو دیکھ لیں، کتنے سالوں سے وہ کنٹریکٹ پہ ہیں، انہیں ریگولر نہیں کر رہے۔ اسی طرح یہ حکومت نے جب یہ بجٹ شروع کیا ہے، اس بجٹ میں ہماری پنشن کٹوتی شروع کر دی ہے، جو 35% تھی اب وہ 25% پر لے آئے۔ اس کے علاوہ جو گریجویٹی ہے اس کو بھی انہوں نے کم کر دیا، اور یہ ہمارے جو حقوق ہیں IMF کے ذریعے وہ چھیننا چاہتے ہیں۔ وہ ایک معاہدہ ان کا بہانہ ہے، لیکن یہ ہمیں ملازمین جو ہیں، یہ بڑھاپا کو جو ان کا سہارا ہے، بچوں کی شادی کے لیے ایک گھر، 2 کمرے کا گھر، ٹیچر کے پاس ہوتا کیا ہے؟ یہی 2 کمرے کا گھر بنا لیتا ہے، شادی کرتا ہے۔ اس کے علاوہ کلرک کے پاس کیا ہے؟ اس 1 سکیل سے لے کر 14 سکیل سے لے کر 18 سکیل تک جو پروفیسر ہے، آپ کالج کے اسٹوڈنٹ، آپ کو پتہ ہے کہ جی کالج کے پروفیسر کے پاس کیا ہوتا ہے؟ یہی آخری امید ہوتی ہے جو کہ اس کا پینشن کا بڑھاپے کا سہارا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی بیوہ کو ہوتا ہے، اس کی بیٹی کو ہوتا ہے، بچوں کو ہوتا ہے، وہ حکومت چھیننا چاہتی ہے۔ ہاں، حکومت یہ پلان بنا لیتی، جیسے کہ 2018 سے ابھی تک انہوں نے کوئی بھرتی نہیں کی، تو وہ یہ کٹ لگا دیتے کہ اس
जो है इसके बाद जो कॉन्ट्रैक्ट होगी, पॉलिसी होगी और उनको ये तनख्वाहें, ये मुराद दी जाएंगी। हमारे साथ उन्होंने मुआहदा किया है। जब हम भर्ती हुए थे तो उन्होंने एक मुआहदे के तहत, एक कानूनी शिक के तहत हमें भर्ती किया गया था कि 60 साल के बाद आप रिटायर्ड होंगे तो आपको इतनी कंप्यूट मिलेगी, इतनी परमानेंट पेंशन मिलेगी। हम उसी मुआहदे पर अमल दरामद चाहते हैं, इसके अलावा हमारा और कोई मुतालबा नहीं है। सर निजकारी की तो आम आदमी को समझ आती है, लीव इनकैशमेंट ये क्या चीज़ है, आम आदमी से नहीं समझ पा रहा। लीव इनकैशमेंट जो होती है ना, टीचर जो सर्विस करता है ना, जो 60 साल तक करता है तो उसकी छुट्टियां होती हैं, जो एक इत्तफाकी होती है, एक इस्तकाकी होती है। उसकी जो छुट्टियां वो बचती हैं, वो नहीं लेता अपने दौरान सर्विस, तो वो जो आखिरी साल होता है वो उसको एक इजाफी साल की जो 60 साल से 1 साल कम पहले जाता है तो वो 1 साल की उसे तनख्वाह मिलती है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अच्छा सर, ये बताइए कि एहतजाज ये कितने रोज़ तक जारी रहेगा और आपके क्या मुतालबात हैं? बुनियादी तौर पर इस एहतजाज के बारे में ये नहीं कहा जा सकता कि ये कितने रोज़ तक जो है वो जारी रहेगा, क्योंकि जब तक हुकूमत जो है वो मुतालबात को तस्लीम नहीं कर दी उस वक़्त तक ये एहतजाज जारी रहेगा। जहाँ तक आपने ये सवाल किया कि हमारे मुतालबात क्या हैं, तो ये मैं बताता चलूँ कि हमारे जो है वो सबसे बड़ा मुतालबा ये है कि गवर्नमेंट ने हमारी लीव इनकैशमेंट ख़त्म कर दी है। जो हमें छुट्टियों के बदले में एक पैसे दिए जाते हैं और 1 साल की तनख्वाह दी जाती है, गवर्नमेंट ने बुनियादी तौर पर वो एक हक था तमाम मुलाजमीन का जो पंजाब हुकूमत के तहत काम करते हैं कि वो जो है अपनी रिटायरमेंट के वक़्त उनको 1 साल की जो छुट्टियां हैं उनकी तनख्वाह मिलती है। और जिस वक़्त हमने ये सर्विस ज्वाइन की थी उस वक़्त ये कानून था। मौजूदा हुकूमत ने इस कानून के अंदर तब्दीली कर दी है जिसके ख़िलाफ़ जो है ये एहतजाज हो रहा है। दूसरा, जो हमारे पैसे इकट्ठे होते हैं, जो ग्रेजुएटी जिसको कहा जाता है, उस ग्रेजुएटी जो पहले ज़्यादा पैसे थे अब उनको कम कर दिया गया है, तो इस हक से महरूमी की खिलाफ जो है यानी ये जो लोग हैं वो एहतजाज कर रहे हैं। और नज़रीन, हमारे साथ ख़वातीन टीचर भी मौजूद, हम इनसे बात करते हैं कि ये इनकी क्या मुतालबात है। अच्छा मैडम, बताइएगा कि आपकी क्या मुतालबात हैं और ये एहतजाज कितने रोज़ तक जारी रहेगा? ये हमारे मुतालबा यही है, लीव इनकैशमेंट का जो इन्होंने फैसला किया गलत किया वो वापस ले। इसके अलावा हमारा एहतजाज उस वक्त तक रहेगा जब तक हमारे मुतालबात मंजूर नहीं हो जाते। हम कोई गैर कानूनी काम कर नहीं रहे। MIF अगर हुक्मरानों को कहा है कि आप अपने मुल्क के पेंशन इन चीज़ों को ख़त्म करें तो उन्होंने हुक्मरान के लिए कहा है, बड़े लोगों से ले जिनके पास बहुत सी गाड़ियां हैं, जिनके बच्चे फ्री में पढ़ते हैं, उनसे स्टार्ट करें, ना कि उन्होंने टीचर को पकड़ रखा है। टीचर की इनकैशमेंट खत्म करें। हमारे कायदीन को इन्होंने गिरफ्तार करके जेलों में डाले। ये क्या समझते हैं हम हमारे कायदीन जेलों में होंगे तो हम सड़कों पे होंगे, स्कूल बंद, बच्चों का ज़िया हो रहा है। हुकूमत का क्या रद्द अमल है? हुकूमत ने कोई मुज़ाकरा नहीं किया, हुकूमत टस से मस नहीं हो रही। तब तक हम यहाँ हैं जब तक हमारे कायदीन रिहा नहीं हो जाते और हमारे मुतालबात पूरे नहीं होते। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी सर, आपके ये बताइए कि आपके क्या मुतालबात है इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर फैसल शहजाद है और मैं गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज मियाँ वाली में शोबे तदरीस से वाबस्ता हूँ। तो जनाब वाला, ये जो एहतजाज जारी है मियाँ वाली में नहीं बल्कि पूरे पंजाब में जारी है और इसमें पंजाब गवर्नमेंट के जितने भी मुलाजमीन हैं, चाहे वो असातिज़ा हैं, प्रोफेसर्स हैं, क्लर्क हैं या इसके अलावा बाकी जो डिपार्टमेंट्स हैं, उन सब के मुलाजमीन यहाँ पे ये एहतजाज कर रहे हैं। बुनियादी तौर पर हमारा जो मुतालबा है वो ये है कि जिस तरीके से हुकूमत पंजाब ने पेंशन रूल्स में तरामीम की हैं और इसके अलावा लीव इनकैशमेंट में तरामीम की हैं, तो इसके ज़रिए जो मुलाजमीन को नुकसान पहुँचाया गया है मुआशी तौर पर, उस सिलसिले में हम लोग यहाँ पे एहतजाज कर रहे हैं। मैं अगर यहाँ इसकी तफसील बताता चलूँ तो कुछ इस तरीके से है कि बुनियादी तौर पर लीव इनकैशमेंट होती क्या है। लीव इनकैशमेंट ये है कि कोई भी मुलाजिम जो 59 ईयर तक मुलाजमत करता है तो उसके पास 2 ऑप्शन होते हैं, या तो आखिरी साल वो पढ़ाए या फिर वो 1 साल की छुट्टी ले ले और उसे उस 1 साल की छुट्टी के दौरान 12 महीने की तनख्वाह मिलती है। लेकिन अगर कोई मुलाजिम पढ़ाता है और वो पूरा 60 साल पूरा करता है तो गवर्नमेंट उसे उसकी जो बेसिक पे होती है, जो चल रही होती है, उसको 1 साल के हिसाब से उसे वो पे करती है। मिसाल के तौर पर अभी हमारे पिछले एक प्रोफेसर साहब 19 ग्रेड के रिटायर्ड हुए तो उनको तकरीबन 23 लाख रुपए मिले लीव इनकैशमेंट में। जबकि जब ये रूल्स में तरामीम हुई हैं तो उसके बाद एक और प्रोफेसर साहब जो रिटायर होने वाले हैं अगले महीने,
ان کی جو لیو انکیشمنٹ بنی ہے وہ 11 لاکھ بنی ہے، یعنی کہ 6 مہینے پہلے جو پروفیسر ریٹائرڈ ان کو 23 لاکھ ملے، اب 11 لاکھ مل رہے ہیں۔ اسی طریقے سے جو پینشن ہے، جو گریجویٹی ہے، اس میں بھی کچھ تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ تو اگر بہت سادہ الفاظ میں ایک جملے میں سمجھانے کی کوشش کروں گا تو میں یوں کہوں گا کہ اگر پہلے کسی کو ریٹائرمنٹ پر گورنمنٹ کی جانب سے 100 روپیہ ملتا تھا تو اب اس کو تقریباً 40 سے 45 روپے ملیں گے، جو کہ ایک بہت بڑی زیادتی اور ناانصافی ہے۔ اور اس کے علاوہ سر یہ بتائیں گے کہ احتجاج کتنے دن تک جاری رہے گا؟ لیکن جی یہ احتجاج غیر معینہ مدت تک ہے۔ پنجاب گورنمنٹ جس انداز سے چل رہی ہے، پنجاب گورنمنٹ جس طریقے سے ملازمین کے احتجاج کے باوجود ٹس سے مس نہیں ہو رہی، تو میرا نہیں خیال کہ یہ احتجاج رکنے والا ہے، اور جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا، جیسے جیسے دن گزرتے جائیں گے، اس احتجاج میں مزید شدت آتی جائے گی۔ پورا پنجاب اس وقت سراپا احتجاج ہے، محو احتجاج ہے، اور انشاءاللہ جب تک ہمارے یہ مطالبات تسلیم نہیں کیے جاتے تب تک یہ احتجاج جاری رہے گا۔ لیکن یہاں پہ میں ایک چیز عرض کرتا چلوں، ہم لوگ کام کرنا چاہتے ہیں، میں پڑھانا چاہتا ہوں، میں ایک کلاس مس نہیں کرنا چاہتا، میرے باقی دوست احباب جتنے بھی یہاں پہ موجود ہیں وہ سارے اپنے اپنے ڈپارٹمنٹ میں سرو کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم لوگوں کے پاس، یہ جو ہم سرکاری ملازم ہوتے ہیں، ہمارے پاس ایک ہی آپشن ہوتا ہے کہ ریٹائرمنٹ پہ ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے کچھ پیسے مل جائیں، جو ہمارا حق ہے، ہم بھیک نہیں مانگ رہے، تو گورنمنٹ کی طرف سے کچھ چیزیں مل جائیں تاکہ ہم بچوں کی شادیاں کر سکیں، ہم گھروں کو تعمیر کر سکیں۔ تو ہماری حکومت ہم سے یہ ہمارا معاشی حق چھین رہی ہے، تو جب تک یہ ہمیں نہیں مل جاتا تب تک ہمارا یہ احتجاج مکمل طور پر جاری رہے گا، اور کلاسز کا بائیکاٹ ہوگا، دفاتر کا بائیکاٹ ہوگا، اور یہ بائیکاٹ پورے پنجاب کی سطح پر ہوگا۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ ایک اور سر موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کی کیا مطالبات ہیں۔ سر بتائیے گا کہ آپ کے کیا مطالبات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محمد ریاض خان، چیئرمین عقیقہ میاں والی۔ اس وقت پورے پنجاب کے اندر عقیقہ کے پلیٹ فارم سے جو تحریک چل رہی ہے اس میں 3 بنیادی نکات ہیں۔ لیو انکیشمنٹ میں کٹوتی کا نوٹیفیکیشن واپس لیا جائے، پینشن کی کٹوتی کے بارے میں انہوں نے جو ڈرافٹ تیار کیا ہے اس کو واپس لیا جائے، اور سرکاری سکول جہاں پہ قیدی کا، بیوہ کا، مزدور کا، دہاڑی دار کا، بھیک مانگنے والے کا، غریب کسان کا بچہ پڑھتا ہے، ان کو پرائیویٹائز نہ کیا جائے۔ مہنگائی کے اس دور میں غریب بچوں کو تعلیم دلانا بہت مشکل امر ہے، یہی صرف ہمارے سرکاری سکول ہیں جو انہیں مفت تعلیم فراہم کر رہے ہیں، اور گورنمنٹ کے ان ظالمانہ اقدام سے جاہلوں کی، ان پڑھوں کی ایک نئی نسل تیار ہوگی، اور وہ 75-76 سالوں سے جس انداز سے حکمرانی کر رہے ہیں، ہمیں لگتا یہی ہے کہ انہیں آئین اور دستور کی بات کرنے والے، عدل کی بات کرنے والے ایک آنکھ نہیں بھاتے ہیں، بولے ان کے ایک ان پڑھ قوم چاہیے جس کو بھیڑ بکریوں کی طرح جدھر چاہیں ہانک کے لے جائیں۔ ہم اس جہاد میں تمام پنجاب کے ملازمین شامل ہیں، اور ہم انشاءاللہ یہ مطالبات کی منظوری تک، قائدین کی رہائی تک، ہر صورت ہم نے یہ جنگ جیتنی ہے۔ ناظرین، ہم پہنچ چکے ہیں جہاز چوک پر، اور ادھر ٹیچروں سے بات کرتے ہیں کہ ان کے کیا مطالبات ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر بتائیے گا یہ احتجاج کتنے روز تک جاری رہے گا، اور آپ کے کیا مطالبات ہیں؟ بالکل ہمارے مطالبات یہ ہیں کہ سکولوں کی نجکاری ہے، جو کہ ایک غریب کے ساتھ نہ سراسر دشمنی ہے، کیونکہ غریب کے بچہ 20 روپے پڑھ کے کم از کم وہ FSC تک پہنچ جاتا ہے، تو اگر وہ یہ سرکاری سکول نہ ہو تو وہ 2000-3000 اس کے لیے لگانا فیس میں بہت مشکل ہوگا۔ ایک یہ ہے ہماری نجکاری، دوسرا ہماری لیو انکیشمنٹ ہے جو 1 سال کی ہماری پے ہوتی ہے، وہ ایک ہم پہ ڈاکہ ہے۔ اچھا، تیسرا ہمارا مطالبہ یہ ہے پی پروٹیکشن ہے، اور ہمارا ایک مطالبہ ہے کہ جو ہماری پینشن ہوتی ہے نا، پینشن وہ ہمارے مین چیز ہے، کہ پینشن ہماری چیز ہے، وہ بڑھاپے میں ہی ویسے سہارا ہوتی ہے کہ ایک بندہ اپنی پوری زندگی سیکریفائز کرتا ہے ایجوکیشن کے لیے یا ایک ملک کے لیے، تو اینڈ پہ اس کو اگر یہ مراد پینشن نہ ملے تو وہ کیا کوئی کام کرنے کے قابل بھی نہیں ہوتا کہ وہ اینڈ پہ وہ کوئی کام کرے یا کاروبار کرے، تو اس کا وجہ سہارا ہوتی ہے کہ وہ اپنا نظام زندگی فردر چلا سکتا ہے۔ اور یہ ہمارا جو احتجاج ہے تو یہ غیر معینہ مدت تک ہے، جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے۔ ہماری جو اعلیٰ قیادت کے ہمارے جو قائدین ہیں ان کو انہیں اریسٹ کیا ہوا ہے، تو وہ جب تک ان کو رہا نہیں کرتے، ہمارے مطالبے پورے نہیں کرتے، تو اس وقت تک یہ ہماری جد و جہد جاری رہے گی۔ اور شرم آنی چاہیے کہ ہم سے یہ پڑھے ہیں اور ہمارے یہ فیصلے کرتے ہیں، تو ان کو تھوڑی بہت شرم آنی چاہیے کہ کل آپ یہاں پہ پہنچ گئے ہیں تو ہمارے لیے تو بلکہ وہ اچھے ڈیسیجن کرتے کہ آپ کو ہم یہ مراد دیتے ہیں، آپ بچوں کو پڑھائیں اور ہمارے ملک کو آگے لے کے جائیں، ہماری قوم کو آگے لے کے جائیں۔ اس کے متبادل وہ ہمیں ڈس ہارٹ کر رہے ہیں
کہ ہمیں اپنے جو حقوق ہیں ان سے بھی محروم کیا رہے. ناظرین، آپ نے ٹیچروں کے مطالبات سنا کہ ان کا کہنا ہے کہ احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہو جاتے. اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. اسی ویڈیو کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہے میاں والے اپنا شہر. اللہ حافظ.